US एड को क्लोज डाउन कर दिया गया है सारी दुनिया में। तकरीबन 130 ममालिक में ये एड तकसीम होती थी और इसको बंद कर दिया गया है। ये प्रेसिडेंट ट्रंप ने अपनी इनॉग्रेशन के दिन पे जो एग्जेक्टिव ऑर्डर साइन किए थे, ये उनमें से एक था। 90 दिन है, उसके बाद कांग्रेस इसकी अप्रूवल देगी तो ये मामला आगे चलेगा। लेकिन उससे पहले जो इस वक्त सूरत हाल है, सारी दुनिया में सारी वेबसाइट्स जो हैं वो बंद हैं और उनके जो कॉन्ट्रैक्चुअल मुलाजमीन थे उनकी ईमेल एक्सेस भी बंद कर दी गई है। बाकी सबको फोर्स लीव पे ज़बरदस्ती छुट्टी भेज दिया गया है। ये है सूरत हाल। US एड का बैकग्राउंड जरा समझते हैं आगे चलने से पहले। जिस तरह पिछले प्रोग्राम्स में आपके सामने हम तज़किरा करते आ रहे हैं, द वर्ल्ड इज चेंजिंग फास्ट, वेरी फास्ट एक्चुअली। तो ये US एड स्टार्ट हुई थी 1961 में, कोल्ड वॉर एरा में। कोल्ड वॉर ख़त्म हुई 1991 में। उसके बाद पोस्ट कोल्ड वॉर एरा में ये सिलसिला जारी रहा। इससे US का एक सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाया जाता था और इस पे इल्ज़ाम ये लगा कि इसके ज़रिए अमेरिका अपनी मर्जी इम्पोज करता था उन ममालिक पे जो ये रकम वसूल करते थे US एड की। और फिर इसके साथ कुछ सियासी अमल भी होता था। इस रकम को मुबैना तौर पे इल्ज़ाम लगाया गया कि रिजीम चेंज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। ये सिलसिला चला 9/11 के बाद। लेकिन पोस्ट कोविड एरा अगर हम देखें 2021-22 के बाद का, वहां के बाद चीजें बदलनी शुरू हुई। अगर हमारे पिछले प्रोग्राम्स को आप रेफर करें तो वहां को नजर आएगा कि हमने तज़किरा किया कि 2014 एक बेंचमार्क है जब क्राइमिया की एनेक्सेशन हुई और डिजिटल एज स्टार्ट हुई। लेकिन अब 2022 के बाद जब ये हम कोविड के बाद के दौर में आते हैं तो उसके बाद ये AI का एरा स्टार्ट हो जाता है। एक और एक चाइना एक वर्ल्ड पावर के तौर पे इमर्ज करके सामने आता है। ये चीज़ें मैं जब डेवोस किया तो वहाँ पे भी हमने देखी कि ये अगर इस इंडिकेटर्स देखे जाएं कि दुनिया कैसे सोच रही है, तो प्रीवियस डेवोस कॉन्फ्रेंसेस, वर्ल्ड इकोनॉमिक कॉन्फ्रेंसेस जो थी, उनकी थीम होती थी ह्यूमैनिटेरियन कंसर्न्स, एनवायरनमेंट, हेल्थ केयर एटसेट्रा, एजुकेशन, डेवलपिंग वर्ल्ड में। इस साल वहाँ पे जियोपॉलिटिक्स वाज एट द फोरफ्रंट। जियोपॉलिटिक्स के साथ टेक्नो नेशनलिज्म, जिसमें AI का बहुत बड़ा रोल है, बुनियादी बात इसके ऊपर हो रही थी। इससे समझ आता है कि दुनिया का जो फोकस है वो शिफ्ट हो गया है फ्रॉम वन थिंग दैट वाज एसोसिएटेड विद द प्रीवियस वर्ल्ड ऑर्डर एंड टू द न्यू थिंग नाउ। सेकेंड ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन, जिसकी मैंने शुरू में तज़किरा किया, लगता है कि जो ओल्ड ऑर्डर था कोल्ड वॉर और पोस्ट कोल्ड वॉर का, उस सारे स्ट्रक्चर को वो डिसमेंटल करना चाहते हैं। उस स्ट्रक्चर में US एड का एक बहुत बड़ा किरदार था। फिर ये USA की एक सॉफ्ट पावर को जो प्रोजेक्ट करता था, अब लगता है कि USA अब उस सॉफ्ट पावर के इमेज में इंटरेस्टेड नहीं रहा। ये वाज़ेह होता है USA के रीसेंट स्टांसेस से, जो उन्होंने गजा पे लिया, यूरोप को जो मैसेज दिया कि आप अपना डिफेंस बजट 5% तक बढ़ा लें, हम आपको मजीद पैसे नहीं देना चाहते। उसके साथ और चीजें हैं, पनामा कैनाल, कनाडा पे उनका स्टांस, इस सब से नजर आता है कि अब एक गुड इमेज बरकरार रखने में शायद वो अब इतना बहुत इंटरेस्टेड नहीं है। वो दे आर आउट, वो अब बिल्कुल एक हार्ड पावर के तौर पे दुनिया के सामने आना चाहते हैं। तो पुराने ऑर्डर के साथ जो ह्यूमन राइट्स और इक्वालिटी और डाइवर्सिटी और जेंडर इक्वालिटी, ये सब चीजें एसोसिएटेड थी। अब जरा एलोन मस्क साहब की एक जो स्टेटमेंट थी, जब लॉस एंजलिस में पिछले महीने आग लगी तो उसके बाद उन्होंने अपने फायर डिपार्टमेंट के अंदर इक्विटी और डाइवर्सिटी और इक्वालिटी को जिम्मेदार करार दिया कि इसकी बुनियाद पे भर्तियां की गई, इक्वालिटी की बुनियाद पे। जैसे हमारे यहाँ मुख्तलिफ सप्रेस्ड या बैकवर्ड एरियाज के लोगों के लिए कोटा रखा जाता है,
تو یہ کوٹا سسٹم کی وجہ سے میرٹ کمپرومائز ہوا, اس کی وجہ سے وہ آگ قابو میں نہیں آئی, یہ وقت پہ کنٹرول نہیں کی جا سکی, یہ ان کا الزام تھا. تو اس سے ایک سوچ واضح ہوتی ہے. اس کے ساتھ آپ آگے چلیں, مائگریشن کے اوپر جو ٹرمپ صاحب کا سیکنڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کا ایک مکمل سٹانس ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو یہ ہے اس کا بیک گراؤنڈ. $68 بلین 1961 سے لے کے اب تک پاکستان کو دیے گئے ہیں. پچھلے 5 سال میں یو ایس ایڈ کی رقم $845 ملین تھی. یہ ڈسکس کرتے ہیں, آگے چلتے ہیں. ہمارے ساتھ آج پینل پہ موجود ہیں وجیہہ معین صاحبہ, شی belongs to MW Connectivity, اور عثمان شاہد صاحب ہیں, ڈاکٹر حسنین جاوید صاحب ہیں. وجیہہ صاحبہ بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. روایت یہ کہ بہت شکریہ جوائن کرتے ہیں ہمارے پروگرام میں. ہم آپ ہی کے ساتھ سٹارٹ کریں گے. آپ بتائیے کہ یہ جو صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے یو ایس ایڈ کے کلوز ڈاؤن ہونے سے, ہزاروں لوگوں کا روزگار تھا, اس کے ساتھ بہت سے امپورٹنٹ پروجیکٹس چل رہے تھے, ہیلتھ کیئر کے پروجیکٹس تھے, ایجوکیشن کے تھے, ایکوالٹی اور ڈائیورسٹی, ویمن امپاورمنٹ, یہ ساری چیزیں بہت اہمیت کی حامل ہیں ڈیموکریسی کو پروموٹ کرنے کے لیے. یک جنبش قلم, ایوری تھنگ ہیز کلوزڈ ڈاؤن. بالکل. میں نے جس طرح سے بھی پہلے آپ سے بات کری تھی کہ شٹنگ ڈاؤن یو ایس ایڈ سیمس ٹو بی آپ کہہ لیجیے شارٹ سائٹڈ موو لگ رہی ہے, ویکننگ یو ایس کی جو گلوبل انفلوئنس ان ڈپلومیسی ہے. لیکن اپیرنٹلی گلوز آف ہو گئے. دے آر ویری مچ فوکسڈ آن, ان کا جو اب ایجنڈا نظر آ رہا ہے وہ امریکہ فرسٹ ہے, اور ان کی آپ کسی بھی اس کو دیکھ لیجیے جو بیانات باہر آ رہے ہیں اس میں یہ بڑا دے آر ویری ویری کلیئر اباؤٹ اٹ کہ کہاں پہ یو ایس ایڈ جو تھی وہ ایک اسٹریٹجک ٹول تھا فار بلڈنگ الائنسز, پروموٹنگ اسٹیبلٹی. اب ناؤ دے آر مور فوکسڈ ٹورڈس کہ جہاں پہ ٹرمپ واز ویری کلیئر آن کہ بھی جینڈر ایکویٹی یا کلائمیٹ اس کی پرائرٹی کبھی بھی نہیں رہا, اینڈ ہی از ویری کلیئرلی اسپیسیفائڈ. اور وہ ہمارے جو کٹس نظر آ رہے ہیں یہاں پہ یو ایس ایڈ کے جو سب سے بڑے بڑے پروگرام پاکستان میں بند ہوئے ہیں, یہ دے ہیو شون کہ بھی یہ ٹرمپ کا جو انٹرسٹ ہے وہ کس طرف جانے لگا ہوا ہے. بہت سارے سیکٹرز ہیں ہمارے بیونڈ ہیلتھ کیئر جو کہ افیکٹ ہوئے ہیں, انرجی ہے, ٹریڈ ہے, اکنامک گروتھ ہے, کلائمیٹ چینج ہے, نیوٹریشن ہے, سارے امپیکٹ ہوئے ہیں. ایک فگر آ رہا ہے باہر کے 1.7 ملین پیپل ول بی افیکٹڈ ان پاکستان ود دس کلوزنگ آف یو ایس ایڈ, جس میں 1.2 تو افغان ریفیوجیز ہی کوٹ کیے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ آپ دیکھ لیجیے جتنے بھی سیکٹرز ہیں جہاں پہ اسکولس, کالجز, یہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ میجر چنک جو کہ بند ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے آپ کی نہ صرف ان امپلائمنٹ کا ایک ایلیمنٹ ہے جو کہ باہر آ رہا ہے, بلکہ آئی ڈونٹ نو یہ کس طرح سے اس کو ویو کر رہے ہیں. بہت ہی شارٹ سائٹڈ سی چیز لگ رہی ہے کیونکہ آلریڈی ایک انویسٹمنٹ ہوئی بھی ہے. ہمارے یہ ریڈیکیشن کے بہت سارے پروگرامس تھے, ہیلتھ کے آلریڈی انویسٹڈ تھے, چیزیں چل رہی ہیں. انٹرنیشنل بھی دیکھیں ملیریا کے کتنے پروگرامس تھے انہوں نے بند کر دیے ہیں. وہ جتنی آپ کی اس کے اوپر انویسٹمنٹ ہوئی ہوئی ہے دیٹس آلسو گوئنگ ڈاؤن دا ڈرین اس وقت ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. سو پھر جس طرح سے میں نے کہا کہ مجھے یہ ایک دم سے بہت زیادہ شارٹ سائٹڈ سا وہ والا امپیکٹ لگ رہا تھا کہ پاکستان کے اندر ہی مطلب دیو ٹھیک ہے وہ ایک سافٹ پاور والی گیم پلے نظر آتا تھا, لیکن اب یہ کس ڈائریکشن میں جانے لگا ہے دس ول بی کلیئر ان انادر 90 days. ویسے تو یہ رول ان کر رہے ہیں آلریڈی سارا کچھ. تو ایک دوسری سائڈ اگر میں دیکھوں تو سوری وجیہہ صاحبہ, اس ایک آرگیومنٹ جو پریزنٹ کیا گیا ہے ایلون مسک صاحب کی طرف سے, جو کیونکہ وہ آسٹیریٹی ڈرائیو جو چل رہی ہے وہاں پہ گورنمنٹ ایکسپینڈیچرز کٹ کرنے کی, اس کا حصہ ہے نا یہ. جی بالکل ایسے ہی ہے, امریکہ فرسٹ. لکھتے ہیں یو ایس ایڈ ہیز لانگ strayed from its original mission of responsibly advancing American interests abroad, and it is now abundantly clear that significant portions of US aid fundings are not aligned with the core national interests of the United States. الزام لگایا کہ اس میں گھپلے ہو رہے تھے, پیسے کھائے جا رہے تھے. جی there was a tweet on that. There was actually a tweet on that. You know the language they have used, کہ موجیں کی جا رہی تھیں, پیسے اڑائے جا رہے تھے, اور اس سے ہمارا انٹرسٹ سرو نہیں ہو رہا تھا. اور یہ الزام پاکستان میں جو NGOs اس سے بینیفٹ کرتی رہی ہیں, یہ الزام ان پہ ہمارے نیشنل سرکلز میں, نیشنل ڈسکورس میں یہ الزام ان پہ بھی لگتا ہے. How do you see this?
वही वाली बात है ना जी कि whatever is penned down by the person with the gold pen. तो वो अब इन्होंने, अगर मैं इसको इस पॉइंट पे देखूं कि अगर एलोन मस्क इफ कंसिडर तो वो ऐसा विजनरी होता है, शुड अंडरस्टैंड द इंपॉर्टेंस ऑफ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स, एंड सो अगेन doesn't make sense. He thinks that only 10% of the US aid was actually reaching, according to his tweet, was actually reaching the designated. He has not looked at the division of the US aid को किस तरह से डिवाइड किया जा रहा था. He was talking about the direct beneficiaries, अगर आप देखें उसको तो. एंड होता है वही वाली बात है आपके भी, ठीक है, आई अंडरस्टैंड कि बहुत सारी जगहों पे जब ये एड्स आ रही होती हैं तो मेजर चंक गोज चला गया, कंसल्टेंट्स के पास चला गया, बहुत थोड़ा बहुत पोर्शन है जो कि कहीं पे जाके रीच कर रहा होता है, बट अगेन एक इम्पैक्ट फिर भी नजर आ रहा था. बहुत सारी चीजें होती हैं जस्ट बिकॉज एक स्पेसिफिक सेगमेंट की वजह से एक पूरे होलिस्टिक व्यू को तो नहीं आप खराब कर देते. अब अपेरेंटली मस्क और एलोन मस्क एंड ट्रम्प आर लुकिंग एट इट फ्रॉम दिस कि उनकी अपनी प्रायोरिटीज क्या हैं, ग्लव्स ऑफ हो गए हुए हैं, सो दे आर वेरी वेरी स्ट्रेट अबाउट दिस. तो इससे ये जो स्टेटमेंट है इससे इमेज भी टार्निश हुआ जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनका ग्लोबल, पाकिस्तान बिल्कुल जी, बिल्कुल ऐसे ही है.